मौला कुत्ता हल्का कुत्ता लग गया जिम्मी काफर दे मगर जिम्मे साधे मुल्क जिम्मी काफर रह रहे हैं ईसाई हिंदू सिख ये यहूदी भी होवे तो भी जिम्मी ईसाई भी होवे वह भी जिम्मी हिंदू भी होवे वह भी जिम्मी मुशरक भी होवे वह भी जिम्मी हरबी नहीं आखो दे की बुलाए मैं कह जिम्मी वो जरा तेरे मुल्क के कानून नू मने एक कुत्ते कितने पाल छड़े जड़े मुल्क के कानून नू भी नहीं मनते लम्मे पै गए अल्लाह करे तो आधे अंदर को पसीने वाली गल आ जाए तुझे तो इंजन बिल्कुल माशा जी तकाह बैठे हो बोलो उच्चा दरा जिम्मी काफर बोला कुत्ता हल्का कुत्ता लग गया मगर उन्हें कटना थी उन्हें दौड़ मारी दरखत चढ़िया बच गया उन्हें जनाब कुत्ता भी दरखत चढ़ लगा उन्हें कहा लगता कुत्ते छड़ना कोई नहीं कुत्ते ने जाओ जना बंदे ने जिम्मी काफर ने छाल मार दी थी नदी के बिच हाय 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 उन्हें टुब्बी मार दी थी भाई हूँ कुत्ता आखेगा भी वो डूब गया तो मैं डूब जा बाबा जी ने गल सुनाई किसी मौलवी खतीब ने सानू गल नहीं सुनाई जे बाबा वाकई बाबा जी सुनाई है तो मैं तर्जमा नहीं सही कर लगा तो मुंह से मुस्कुराहट भी आवे सुभान अल्लाह भी आवे तो मैं अपने बुजुर्गों को दुआ लैनी मैं चेहरे मुस्कुराते वेहना पे अपने बुजुर्गों के अपने बुजुर्गों के मैं माशाल्लाह वेहना पे हजूर का जिक्र मोहब्बत ना पे सुन दे वो कट बंदे ने जिन्होंने हजूर के जिक्र ना वट पैंदे ने आवे मैं छोड़े जो हुंदे ने जिन्होंने उधरों वट पैंदा अल्लाह उन्हां दे वट कढ़ने को नहीं उन्हां मर जाने ना वटा ना ही ते जिन्हां ने हजूर की गुलामी तो मुस्कुराने ना गल सुन के उन्हां कब्र जी मुस्कुरांदियां जाने सुन लो गल मैं बड़े ध्यान नाल कल बाबा जी का बयान सुनिया अगे मैं जैसे सरसरी सुन लिया जी जज्बाती लोग आ जज्बाती गल सुन के सुभान अल्लाह लेकिन हकीकी तर्जमा हो ही है जो बाबा जी कीता रेफरेंस भी हो ही है गल भी सही है लेकिन मैं जरा बड़े ध्यान नाल नहीं सी अगे सुनिया हुण सुनो जरा ध्यान नाल खुदा दी कसम कल मैं लफज सुने ने बाबा जी मुबारक जुबान चो हद हो गई वाकई नहीं कितने पीर जनाब किसी पीर को सुने किसी खतीब को सुने मौलवी को सुने और जरा अमीर मोहतरम कायदे मिले तो सलामियाँ साहबजादा हाफिज साहब संजीव साहब ने फरमाया ना इफादात खादमियां ए जड़ी किताब असा छापी है एदे च 70% हवाले बाबा जी दी लाइब्रेरी च किताबां कोई नहीं पाकिस्तान च किताबां कोई नहीं ते फिर जनाब उन्हें पूछा कित्थों ते छोटे मुंह जी वड्डी गल सी सी उत्ते स्टेज ते बोले नहीं लेकिन ये कह देने हम वाला कद अल्लम ना हु बिल्ला दुन्ना इल्मा बाबा जी वल्ला ने इल्मे लदुन्नी अता फरमाया बड़ी कीमती बात कर लगा हजी सही साहब तवज्जो करया जरा हजरत इमाम अब्दुल वहाब सुरानी आप हदीस बयान करते सन ते जेड़ा बंदा को हदीस गल करदा सी ना फरमाया था ना हदीस हुजूर दी नहीं कहंदे क्यों कहंदे जदो कोई हदीस पढ़े मैं तवी रसूलुल्लाह को पूछ लई ना जदो मैं बयान कर लगा तवी रसूलुल्लाह को मां पठे बोले यार हद हो गई ना सुनया तो उलमा तो किताबा उन्होंने पढ़िया होगी तुसा अवाम ने ना सुनया इमाम अब्दुल वहाब सुरानी सुनया ना क्या बात है फिर फरमाते ने किबला जो मैनू पता लगता ना कोई बंदा हदीस बयान पे करता है तो मजमे आम च कह देना जोर दी हदीस नहीं कहते ने तुहानू किवें पता मैं तो बड़ा मुताला करके आया बड़िया संदा वेख के आया उन्हें कह नहीं तू पढ़ता सह पे तो मैं रसूलुल्लाह को नहीं करके पूछ लिया जरूर आप दी हदीस है मजा ही नहीं आया हाय ला फर्क बैना हयात ही बाद वफात ही हयातन हकीकतन मौजूदतन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलम भी आओ हया फी कबूर हिम जो सल्लू मुठे बोलो यार इन अलम भी या कुल रहमान सुमून में कबल नबूवत अबाद नबूवत अलम भी आओ हया फी कबूर हिम जो सल्लू इन अल्लाह
ان الله حرم على الارض ان تاكل اجساد الانبياء فنبي الله حي يرزق سبحان الله رسول اللہ حضرت امام عبد الوہاب شورانی ان کر دین تے مینوں لگدا ہے بابا جی بھی امام عبد الوہاب شورانی دے رتبے تو کوئی کٹ رتبہ نہیں سن رکھ دے میرا ایمان ہے اے نہیں کہ سی انہاں دی جناب آواز سے لتا خان نے عطا نہ نہ اللہ دی قسم ہے جڑی میرے محترم گل آکھی نا صدیاں بعد بھی بابا جی سمجھ نہیں اونے اے گل بالکل صحیح ہے صدیاں لگدیاں نے امیر المجاہدین علامہ حضرت خادم الشارجوی سانو سمجھن واسطے اقبال دے شعر تو ہم سنے سن کی محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں لیکن شعر جناب فارسی کسے نے پڑھی جناب او گلا کھول کھول کے جناب اینج نہیں دسیاں کہ فارسی پڑھ پڑھ کے فارسی پڑھ پڑھ کے فارسی پڑھ پڑھ کے اقبال نو کھول کھول کے بیان کیتا اور بابا جی جدو اقبال نو دسیا دنیا نو کہ اقبال کی ہے تے پھر جناب انہاں جنہاں نو کفر نو تقریر ہوئی انہاں کہا اس بابے دی جناب تقریر ہر ہر ویلے اقبال تے ہوندی ہے اقبال سب تو وڈا ہی ہوندا سارا دا دشمن ہے اقوام مفیدا دا دشمن ہے لہذا اے دی تے جناب چھٹی تے پابندی لاؤ تے پھر ساڈے اینا پاکستان چ رہن والے ساڈے کو ووٹ لین والے ساڈے پیسے نال انہاں دے خرچے انہاں دے چرچے تے جناب چھڈے اسی اٹھائیے بندہ خاموش نہ رہے میں گل مشینے چلا لگا پوری فٹ کر کے چنڈے اسی اٹھائیے راجا صاحب پیسے اسی لائیے یہ چنڈے اسی اٹھائیے تے نارا اینا مار نا دیاں مارا وی اسی کھائیے نارے وی اسی لائیے اینا دے نا دے تھانیاں کچاریاں جیلاں دے اسی جائیے تے جناب اسی نو جتانا ہے اللہ نو اگے لیاونا ہے تے جناب جدو باری آوے تو رسول اللہ دے دین دی تے جناب چھٹی علامہ اقبال عاشق رسول دی مفکر اسلام یار اقبال تے کیڑی دہشت گردی دسو صحیح نا علامہ اقبال جناب شاعر مشرق علامہ جناب سفر مصور پاکستان درویش لاہوری درویش لاہوری بابا جی کو بھی سنیا جی میں بھی اپنے پیر و مرشد کو سنتا رہا تے اے کدی پتہ نہیں کی ہوں کی گل ہے دے گل وچ ہو رہے دسدیا میرے پیرو مرشد میں دسی جی بابا جی آدھے سن تے پیرو مرشد بہت بڑے بندے سن سید سن انہوں نے فرمایا سید یال حضرت پیر سید محمد مراتب علی شاہ صاحب کدی نام سنیا ہوئے 18 مناظرے آپ نے فرمایا جی سلو کے آستان آدیا سلو کے شریف 18 آپ نے مناظرے فرمائے حضور شیخ الحدیث بھی سن مناظر سلام بھی سن پکے حافظ قرآن بھی سن اپنی آخری عمر دے آخری سانس تک اپنا پورا قرآن یاد سی پورا قرآن یاد سی جناب بندہ کول پڑھدا سی گفتگو بند سی کلام بند سی لیکن جتھے بھلدا سی نا بندہ غلط پڑھدا سی سید صاحب لب ہلا دے دے سن تو غلط پہ پڑھدا سبحان اللہ فرمایا درویش لاہوری میں کہ دورے دا کی مطلب ہے فرمایا علامہ اقبال ساری زندگی تہجد داتا حضور دے قدمات پڑھی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ وہ بندہ دہشتگرد ہو گیا وہ بندہ دہشتگرد ہو گیا وہی چھٹی بند کرائی گئی کیوں کسی مولوی کھول کے اقبال بیان نہیں سی کیتا چھٹی بند نہیں سی ہوئی مٹھے بولے ہو اللہ دا گل ہن تہاڈی خاطر تہاڈی یعنی کہ تہاڈے خاطر دی گل پے لگی ہن عاشق بولن تے پاویں نام بولن انہاں نوں میرا لکھاں سلام ہے بابا جی نے مسکرا کے رکھ دتا میں کہا بابا جی چھٹی بن کیوں ہوئی آپ نے فرمایا ہے سب بدن تو ڈنگے ٹردے سب بہن کوئی ڈنگ نہیں ہوں گے آرام نال پچھاتن چبلان چبلان کوئی سنگ نہیں ہوں گے آج میں میرے بابا جی کی کیا بات میرے بابا جی کی
क्या कोई छुट्टी बंद करने वाले नु पूछ सकदा है? अलामा दी 9 नवंबर दी छुट्टी तुसा क्यों बंद की थी जी? एदे बदले की दे आज की हराम खादा जे? जिन्ना पाकिस्तान दा तसव्वुर पेश कीता उन्हां दी छुट्टियां बंद कराओ, जिन्ना आख्या उस वक्त तक बंदा दलेर नहीं हो सकता। बाबा जी आते सन जनाब जो फैजाबाद उ ठंडिया वहां जवान छाला मारते सन, 7 घंटे का गवाह मैं, 7 घंटे ठंडी बारिश ठंडे मौसम जी, नवंबर जी 6 नवंबर जनाब ठंडिया वहां ठंडी बारिश उस मौसम जो जनाब हीटर भी हीट छड़ गया सी अपनी कंबलों च बीबिया च बंदे भी सर्दी लगती सी, मावां बाबा जी फरमाया 10 बार की बनिया के बंदे सर्दी जनाब सर्दी सर्दी में कर दे बोलो हल्के कुत्ते वाली गल जी लंबी होती जाती, मैं हूँ छड़न लगा ना ही कलाम सुना लगा, फिर सरकार की आमद का तस्करा अज मैं खलोज टाइम तुम्हें गुफ्तगू करनी थोड़े ना, तो तुसा इंज समझना भी अज सुभान अल्लाह क्या बात है, अज असा बड़ा खिताब सुने भाई क्या बात है, और मैं जी दल कुछ कर तुसा आखना है जिंदगी पहली बारी सुनिया तुझी आखो दे गल आखी है, मैं क्या गल बच्च हो रही जो बाबा जी आते उच्चा बोलो जरा मौलवी आँदी भी होगी तभी समान ला कह दिया करो वो नहीं है उच्चा जरा समान क्योंकि तुम साढ़े माशाला बरादरी होंगे हो तो तुम ना लम्बे प्या करो तुम दाल दया करो नाले मेहमान की भी कदर नाले मैनू ये फखर है, मैं क्यामत तक फखर करांगा, क्यामत वाले दिन भी फखर करांगा। रसूल्ला ने मैनू पूछा ना और तू दस शाह जी जी कौन है, मैं कह जी मैं बाबा जी की वीर चेयर नाल खलोण वाला जी, तो मैं आते सर चीची साहब पढ़ो जी, तो मैं हजूर थोड़ी नाच शुरू कर दिता इन्नी को गल जो मैं कला के बली ने अच बहु फड़ के नाल खिलारी रखे मेरी नहीं हिम्मत खलोन दी